सफीर अज़ा अली जनाब अमीर हसन आमिर साहब बारगाह मौला हुसैन और बारगाह गाजी अब्बास में मंजूम नजरान अकीदत पेश कर रहे थे। हजरात, अब हमारी फहरिस्त में सिर्फ 3 शायर और हैं और मैं ये चाह रहा हूं कि अभी तक जो शुअराए कराम की कश्ती के नाखुदा बने हुए हैं, डॉक्टर अब्बास रज़ा नैयर साहब, इस वक्त उन्हें ये सआदत दी जाए कि वो बैनुल हरमैन दोनों भाइयों की मदखानी करें। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। माइक पे तशरीफ ला रहे हैं डॉक्टर अब्बास रज़ा नैयर साहब। हजरात, मैं इंशाल्लाह भाई कुछ बिल्कुल नए खते हैं, बहुत इख्तिसार से। अच्छा, मैं इंशाल्लाह अभी निजामत में वो नैयर सरसवी साहब का भी पढ़ता हूं मैं। ये करबला बैनुल हरमैन है। हजरात, इस महफिल में हमारी अंजुमन ने ये खूबी है कि ये जो ड्रेस का, ये जो शेरवानी का, कि एक ड्रेस की शेरवानी का ये यहाँ से शुरू हुआ है और इंशाल्लाह अब करबला से जो चीज शुरू हो जाएगी वो हर साल इंशाल्लाह। तो अब सब कुछ करबला से मिलता है, खाना भी, पीना भी, तो फिर पहनने का भी करबला से ये मिलता है, सब कुछ है। तो अजीज अर्ज करता हूँ बिल्कुल ताज़ा कुछ खते, और फिर ये मेरे अजीज हमारे बड़े भाई, हमारे तल्लाब और हमारे अफाजिल यहाँ मौजूद हैं कि खुद मरज मर जाए जिससे वो दवा ले जाइए, खुद मरज मर जाए जिससे वो दवा ले जाइए, खुद मरज मर जाए जिससे वो दवा ले जाइए, करबला आए हैं तो खाके शिफा ले जाइए, खुद मरज मर जाए जिससे वो दवा ले जाइए, खुद मरज मर जाए जिससे वो दवा ले जाइए, करबला आए हैं तो खाके शिफा ले जाइए। सानिए जहरा के 2 भाइयों का जश्न है, आज महफिल से दुआए सैयदा ले जाइए, आज महफिल से। एक खता और बिल्कुल ताजा। मैं जितनी बार अज़ा खाने में गया आया, मैं जितनी बार अज़ा खाने में गया आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया, मैं जितनी बार अज़ा खाने में गया आया, जमीन पर मुझे मेराज का मजा आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। और ये उलमाए नजफ की बात, और इनका हुक्म टाल नहीं सकता। जल्दी जल्दी 4-5 शेर दाद कम दीजिएगा ताकि सारे शायरों के साथ हक तलफी ना हो, इसलिए आप दाद दे चुके हैं, शेर आज सुन लीजिएगा। मौला को सुना रहा हूं। है अबू तालिब के दामन में दुरे शहवार तो, है अबू तालिब के दामन में दुरे शहवार तो, जाते अहमद एक, जाते हैदर कर्रार तो। अब ना आएगा कोई हैदर, कोई दुनिया में हैदर दूसरा, अब न होगी खाना काबा तेरी दीवार तो। हो गई हैरान आंखें रोज़ा सरकार पर, बीच में एक फूल है और दाएं बाएं खार दो, बीच में एक फूल है और दाएं बाएं खार दो। शह के गम में रोना बिदअत, गार में रोना सवाब, देख मुफ्ती फिर नजर आए तेरे किरदार दो। शह के गम में रोना बिदअत, गार में रोना सवाब, देख मुफ्ती फिर नजर आए तेरे किरदार दो। मेरी माँ कहती थी कहवारे में मुझको चूम कर, हो रहे हैं हाथ मातम के लिए तैयार दो। आए अली की लाडली तेरी शजात को सलाम, गोद में पाले हैं तूने जाफरे तैयार दो। कह रही थी 6 महीने के अली की मुट्ठियां, मैं भी रन में जाऊंगा बाबा मुझे तलवार दो। कहता रहता है मेरा दिल मुझसे नैयर बार बार, रोजे सरवर पे चलकर जिंदगी को वार। अब ये एक मुसद्दस हर साल इस बारगाह में बुलाने के बाद गाजी एक मुसद्दस मुझे अता करते हैं इस तारीख में। ये मुसद्दस जरा सा इसमें जो जमाने के हालात हैं उसकी फरियाद भी मैं लेके आया हूं, और उसके सुनने का अंदाज ये है ज़रा दूसरा है। मगर शायद ये शिकवा जो आलमी मसाइल हैं, हम अगर यहां से फरियाद ना करेंगे तो कहां करेंगे। अर्ज कर रहा हूं
313 रसूलों का तारुफ करबला, 313 रसूलों का तारुफ करबला, खाना काबा पे है तेरा तसर्रुफ करबला, है तेरी आगोश में हर सिन के यूसुफ करबला, है तेरी आगोश में हर सिन के यूसुफ करबला, किस तरह कोई हो तुझसे बेतकल्लुफ करबला। भाई सुनिए उलमाए कराम, आज भी तेरी जमीन पर आसमां को नाज है, हाँ तेरी आवाज ही तौहीद की आवाज है। नारे हैदरी हासिले लौहे अजल नक्शे अबद है करबला, सारी जंगें हो चुकी रद मुस्तनद है करबला, एतबारे कुल हो अल्लाह अहद है करबला, कुफ्र के हमले हैं फिर वक्त मदद है करबला, फिर हबीब इब्ने मज़ाहिर की जवानी चाहिए, आग दुनिया में लगी है आग पानी चाहिए, हासिले लोहे अजल नक्शे अबद है करबला। सरकार शमीमुन्नत का हुक्म फिर अर्ज कर रहा हूं, सारी जंगें हो चुकी रद मुस्तनद है करबला, एतबारे कुल हो अल्लाह अहद है करबला, कुफ्र के हमले हैं फिर वक्त मदद है करबला, फिर हबीब इब्ने मज़ाहिर की जवानी चाहिए, आग दुनिया में लगी है आग पानी चाहिए, नहरवानी सोच फिर चेहरे बदल कर आ गई, नहरवानी सोच फिर चेहरे बदल कर आ गई, नस्ल बैत तालिबानियत में ढल कर आ गई। हाय हाय कितना बड़ा कसम खुदा की, गाजी हम सब तेरी जमानत में सामरा की जियारत करा देना, करबलाएं और सामरा न जा सके, अर्ज कर रहा हूं मिसरे। नहरवानी सोच फिर चेहरे बदल कर आ गई, नस्ल बैत तालिबानियत में ढल कर आ गई, बद्र की जिद सामरा तक पांव चल कर आ गई, बद्र की जिद सामरा तक पांव चल कर आ गई, फिर अबू सुफियानियत घर से निकल कर आ गई, करबला काबा बचाना है तो हैदर भेज दे, वक्त का कायद, फिर अबू सुफियानियत घर से निकल कर आ गई, करबला काबा बचाना है तो हैदर भेज दे, लश्करी तैयार है सरदार लश्कर भेज दे, लश्करी तैयार हैं सरदार लश्कर भेज दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हर तरफ फिरौन हैं, शद्दाद हैं, नमरूद हैं, हम कहां जाएं कि सारे रास्ते मसदूद हैं, जिनको बंदा कह नहीं सकते वो अब माबूद हैं, जिंदगी के नाम पर बारूद ही बारूद हैं, वक्त का कायद कोई मुख्तार होना चाहिए, अब हमारी सिमत से भी वार होना चाहिए, वक्त का कायद कोई मुख्तार होना चाहिए, अब हमारी सिमत से भी वार होना चाहिए। फिर बिसाते जुल्म फैलाए है आकाए सितम, तरकीबें आप समझ रहे हैं, मैं कहां समंदर पार की बातें कर रहा हूं। फिर बिसाते जुल्म फैलाए है आकाए सितम, फिर आजादारों की लाशों पर हैं हिंदा के कदम, फिर आजादारों की लाशों पर है हिंदा के कदम, मस्जिदों तक आ चुके हैं इब्ने मुलजिम लेके बम, मस्जिदों तक आ चुके हैं इब्ने मुलजिम लेके बम, मस्जिदों तक आ चुके हैं इब्ने मुलजिम लेके बम, मस्जिदों तक आ चुके हैं इब्ने मुलजिम लेके बम, अब आजादों ने फिर से घेर रखा है हरम, अब आजादों ने काबे में आज, अब आजादों ने फिर से घेर रखा है हरम, करबला फिर ले जाए शाहे ज़मन में बोल दे, है सवा नेज़े पे सूरज अपना परचम खोल दे, करबला
پھر لہجے شاہ زمن میں بول دے، ہے سوا نیزے پہ سورج اپنا پرچم کھول دے، بار بار بغض و عداوت کی ندی ہے المدد، شاخ پھولوں کی ببولوں سے لدی ہے المدد، بے صدا ہے ہونٹ یہ کیسی صدی ہے المدد، پارا پارا قبر حجر ابن عدی ہے المدد، پارا پارا قبر حجر ابن عدی ہے المدد، شامیوں سے شام کو آزاد کرائے کربلا، شامیوں سے شام کو آزاد کرائے کربلا، منہدم روزوں کو پھر آباد کرائے کربلا۔ امام زمانہ کی خوشنودی اور ان کے ظہور کے لیے ایک بلند تر صلوات بھیجیں حضرات۔ دہشتوں کے سلسلے ہیں، مدح کا انداز فریاد میں بدل رہا ہوں، دہشتوں کے سلسلے ہیں چین کی دیوار تک۔ اگلی جو الارمنگ ہے جنگ کی، اس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، دہشتوں کے سلسلے ہیں چین کی دیوار تک، بک گئے بیروت اور بحرین کے اخبار تک۔ ہندوستان میں ایک مسجد شہید ہوئی تھی، پورا ہندوستان سر پہ اٹھا لیا تھا، بحرین میں 110 مسجدیں شہید ہوئی، کہاں مر گئے؟ دہشتوں کے سلسلے ہیں چین کی دیوار تک، بک گئے بیروت اور بحرین کے اخبار تک، لٹ چکے ہیں مسجدوں کے گنبد و مینار تک، ارے آ چکی ہے آگ قبر جعفر طیار تک، آ چکی ہے آگ قبر جعفر طیار تک۔ کربلا کیوں تیرے پروانوں کا قتل عام ہے؟ کیا محمد دشمنی کوئی نیا اسلام ہے؟ کیا محمد دشمنی کوئی نیا اسلام ہے؟ چل رہی ہے ہر طرف ظلم و ستم کی آندھیاں، بڑھ گئیں قبر سکینہ پر نئی تنہائیاں، چل رہی ہے ہر طرف ظلم و ستم کی آندھیاں، بڑھ گئی قبر سکینہ پر نئی تنہائیاں۔ اے میرے مولا حسین علی اصغر، آپ کے سینے پہ ہے، سکینہ اکیلی ہے، بڑھ گئی قبر سکینہ پر نئی تنہائیاں، ایک خطیبہ کے حرم میں اس قدر خاموشیاں، ایک خطیبہ کے حرم میں اس قدر خاموشیاں، ایک خطیبہ کے حرم میں اس قدر خاموشیاں، وقت کے عباس آ کر کھول دے یہ رسیاں، وقت کے عباس آ کر کھول دے یہ رسیاں۔ فاطمہ سے غازی اگر ہم اس سال چیلم پہ شام نہ گئے تو زندہ رہنے کے قابل نہیں، وقت فاطمہ سے، وقت کے عباس آ کر کھول دے یہ رسیاں، فاطمہ سے سرخرو ہونے کی تیاری کرے، انجمن پھر شام میں چل کر آزاداری کرے، انجمن الہی آمین کہیے آپ۔ اے غازی عباس، تیری بہن کا روزہ تیرے حوالے، غازی جو شام کو جنت البقیع بنانے کی تیاریوں میں لگے ہیں، ابو لہب کی طرح ان کے ہاتھ ٹوٹ جائیں۔ فاطمہ سے سرخرو ہونے کی تیاری کرے، انجمن پھر شام، انجمن غلامان سیدہ زینب، انجمن پھر شام میں چل کر عزاداری کرے، کربلا خالی نہ جائے تیرے نیر کی پکار، کربلا خالی نہ جائے تیرے نیر کی پکار، سبط جعفر کی شہادت ہم نہ دیکھیں بار بار، کربلا خالی نہ جائے تیرے نیر کی پکار، سبط جعفر کی شہادت ہم نہ دیکھیں بار بار، یہ لہو کا کوئٹہ یہ خون کے پارا چنار، یہ لہو کا کوئٹہ یہ خون کے پارا چنار، ظلم کے ہر مسئلے کا ایک حل ہے ذوالفقار، کربلا خالی نہ جائے تیرے نیر کی پکار، سبط جعفر کی شہادت ہم نہ دیکھیں بار بار، یہ لہو کا کوئٹہ یہ خون کے پارا چنار،
ظلم کے ہر مسئلے کا ایک حل ہے ذوالفقار، وہ سزا ان کو ملے نسلوں کو بھی احساس ہو، وہ سزا ان کو ملے نسلوں کو بھی احساس ہو، خانہ کعبہ پہ قائم پرچم عباس ہو، خانہ کعبہ پہ قائم پرچم عباس ہو۔ میں گزارش کروں گا خطیب آل عمران مولانا حسن متقی میثم زیدی صاحب، اچھا صاحب ادھر سے بھی حکم ہے ادھر سے بھی، میں ان کو نیئر سرسوی کے چند شعر کے ساتھ آواز دیتا ہوں۔ ناد علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈر ور کیا، اس مناجات کے بعد جو ماحول ہو گیا تھا ذرا اس تاثر سے نکلنے کے لیے بھی 2-3 شعر پڑھنا تھے، حکم ہے ہمارے قمر بھائی کا۔ ناد علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈر ور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا، قسم خدا کی اردو زبان کی مٹھاس دیکھیے۔ عراقی بس کے ڈرائیور جب ہم لوگ چلتے ہیں نا تو کہتے ہیں جنتر ونتر انتر ونتر کیا، یہ پڑھیے آپ، ناد علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈر ور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا، ارے شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا ورنہ ہے جبریل تمہارے شہپر پر کیا، شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا ورنہ ہے جبریل تمہارے شہپر پر کیا، جس نے اپنے بچپن میں اشتر کو چیرا ہو اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر وائبر کیا، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئے تو ہاریں گے، ارے ہارس وارث مراب اور اب انتر ونتر کیا، ارے لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی اس کے لیے یہ برزخ ورزخ محشر وحشر کیا، ارے مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی قاصر ہے، مدح علی کی راہ میں پھر یہ نیر ویر کیا۔ تشریف لا رہے جناب مولانا میثم زیدی صاحب۔